तीफी भट्ट के बहनोई जावेद भट्ट के जो नामजद मुलजिम है, जिनका नाम एफआईआर में दर्ज करवाया गया, कैसर भट्ट, उनका एक इंटरव्यू सामने आया, जिस इंटरव्यू में उन्होंने ऐलान कर दिया कि मैं अपने आप को सरेंडर करने जा रहा हूं, पुलिस के हवाले करने जा रहा हूं। इंटरव्यू में क्या कुछ मजीद कहा, सब कुछ आपको तफसीलात अपनी इस वीडियो में बताऊंगा। और हमजा जो कि तीफी भट्ट के बहनोई जावेद भट्ट के बेटे हैं, उनकी मुद्दत में एफआईआर दर्ज करवाई गई। उस एफआईआर में उन्होंने लिखा यह था कि मेरी वालिदा ने शूटर्स को पहचान लिया था। अब उनकी वालिदा के बकौल जो शूटर्स कौन थे जो एफआईआर में लिखे गए, अमीर बलाच का छोटा भाई अमीर फतेह और कैसर सुहेल भट्ट लखो डेर वाले, उनका नाम एफआईआर में दर्ज करवाया गया। कैसर भट्ट का एक इंटरव्यू सामने आया, उन्होंने कहा कि जिस रोज तीफी भट्ट का कत्ल किया गया उस वक्त मैं सोया हुआ था, मुझे एक मैसेज मौसूल हुआ, मुझे कॉल आई और मेरी बेगम साहिबा ने मुझे उठाया। आपको मैसेजेस आ रहे हैं, कॉल्स आ रही हैं। कैसर भट्ट ने कहा कि जब मैं उठा, मुझे जब पता चला कि एक शख्स एफसी अंडरपास के करीब उसको कत्ल कर दिया गया, वो तीफी भट्ट का बहनोई जावेद भट्ट है। बकौल कैसर भट्ट के इससे पहले ना मैंने कभी तीफी भट्ट के बहनोई जावेद भट्ट का नाम सुना, ना मैं इनको जानता था, ना इनसे मेरी मुलाकात हुई। तो फिर हम क्यों इनको मारेंगे? हमारी कौन सी इसके अंदाज दुश्मनी है? हमारा जितना भी मामला है तीफी भट्ट के साथ है, गोगी भट्ट के साथ है। हम क्यों उन लोगों को अपनी दुश्मनी में लेकर आएंगे जिनका इस दुश्मनी से कोई ताल्लुक वास्ता है ही नहीं। बकौल उनके कैसर भट्ट साहब कहते हैं कि तीफी भट्ट के बहनोई जावेद भट्ट साहब इंतहाई शरीफुल नफ्स इंसान थे। वो एक कारोबारी आदमी थे, ना बॉडीगार्ड्स रखते थे, ना असला रखते थे, ना किसी भी किस्म की एक्टिविटीज उनकी ऐसी थी, ना उन पर कोई एफआईआर दर्ज थी। तो फिर उनको एक नाजायज नाहक कत्ल कर दिया गया। उन्होंने ये भी कहा कि एक खातून पर भी हमला किया गया, जो मैं समझता हूं कि जितने भी दुश्मनदार लोग हैं उनमें ऐसी रवायत है ही नहीं है। दुश्मनियां होती हैं मर्दों तक, लेकिन जो लोग दुश्मनियां घरों की खवातीन तक ले आते हैं वो एक बड़ा खतरनाक खेल है। कैसर भट्ट साहब के बकौल कि मैं इस वक्त जिस मुकाम पे भी हूं, मैं निकला हुआ हूं और मैं अपने आप को खुद पुलिस के आगे पेश करूंगा। सवाल किया गया कि जनाबे अली आप कब तक पेश कर रहे हैं? कैसर भट्ट साहब ने कहा कि मैं आपको 10 से 15 दिन के अंदर सरेंडर करता हुआ नजर आऊंगा। मैं पुलिस की तहवील में खुद आऊंगा, अदालत में सरेंडर करूंगा, अपने आप को पेश करूंगा, क्योंकि मैंने तो कुछ किया ही नहीं है, तो मुझे किस बात का खौफ है? उन्होंने कहा हाँ, अगर इस बात की सजा दी जा रही है कि हम टीपू ट्रक्का वाला अमीर बलाच फैमिली के साथ खड़े हैं तो कोई बात नहीं, हम उनकी इस मोहब्बत में, अपनी उनके साथ इस दोस्ती में इस केस को और इस सजा को और इस झूठी एफआईआर को भुगत लेंगे। हालांकि हमारा इस केस से किसी भी किस्म का कोई ताल्लुक नहीं है। मुझे तो एक कॉल पे पता चला कि तीफी भट्ट के बहनोई जावेद भट्ट साहब को उनकी बेगम के हमरा, उनके बेटी के हमरा कत्ल कर दिया गया, जो कि एक इंतहाई अफसोसनाक सूरत हाल और इंतहाई अफसोसनाक और घटिया हरकत की गई है। कैसर भट्ट ने कहा कि हो सकता है कि किसी तीसरे ने इन दो खानदानों की दुश्मनी से फायदा उठाया हो और इन दो खानदानों की दुश्मनी में मजीद आग भड़काने का, यानी कि तेल छिड़कने का किरदार अदा किया, जिस वजह से लोगों का सबसे पहले शक अमीर बलाच की फैमिली और मुझ पर आया। हालांकि हमारा इस केस से, इस कत्ल से, इस वारदात से किसी भी किस्म का कोई ताल्लुक नहीं है। सवाल किया गया कि कैसर भट्ट साहब, अमीर फतेह साहब से आपका राब्ता हुआ, जिनका नाम भी एफआईआर में आया, तो उन्होंने कहा मेरा अभी किसी के साथ किसी भी किस्म का कोई राब्ता नहीं है। जल्द मैं पुलिस के आगे अपने आप को सरेंडर करूंगा, अदालत के आगे अपने आप को सरेंडर करूंगा। याद रहे कि 2 से 3 रोज कबल तीफी भट्ट के बहनोई जावेद भट्ट को एफसी अंडरपास लाहौर की मेन शाहरा पर कत्ल कर दिया गया। उनकी अहलिया, जिनको 2 गोलियां लगी, एक गोली उनके शोल्डर पर लगी, एक गोली उनके पांव के टखने के करीब लगी, जो कि आर पार हो गई। अब जो पहली गोली उनके शोल्डर पर लगी, वो गोली यकीन जानिए अभी भी उनके शोल्डर के बीच में है। ये कहना है तीफी भट्ट के बेटे हमजा भट्ट का, जिनका एक इंटरव्यू आज सामने आया। उन्होंने कहा कि मेरे बाप को अगर टेंशन होती, परेशानी होती, मेरा बाप अगर दुश्मनदार होता तो क्या मेरा बाप असला ना रखता? क्या मेरा बाप बॉडीगार्ड्स ना रखता? क्या मेरा बाप प्रोटोकॉल ना रखता? मेरा बाप तो वो शख्स है जो सुबह उठ के खुद नाश्ता लेने जाता है, तो वो किसके साथ दुश्मनी क्यों रखेंगे? वो किसी के लिए बुग़्ज़ क्यों रखेंगे? आप मार्केट चले जाएं, ब्रांतर रोड पे चले जाएं, आप पूरी मंडी के करीब चले जाएं, हमारा मशीनरी का कारोबार है, लोगों से पूछें कि हमारा किसी के साथ कैसा ताल्लुक है। मेरा बाप इंतहाई शरीफुल नफ्स इंसान था, मेरे बाप की तो किसी के साथ दुश्मनी थी भी नहीं। तीफी भट्ट साहब की दुश्मनी जिनके साथ भी है, वो दुश्मनी उन तक रहती, लेकिन हमारे घर तक आने का क्या ताल्लुक था, या हमारे घर के किसी फर्द को मारने का क्या मकसद था? मेरी माँ को गोली मारी गई। उन्होंने कहा कि मेरी माँ आज भी
وہ گولی اپنے شولڈر کے اندر رکھ کر بیٹھی ہوئی ہیں۔ ڈاکٹرز نے کہا کہ اگر ہم یہ گولی نکالیں گے تو خدا نہ خواستہ ان کو پیرالائز ہونے کا خطرہ ہے، اس لیے ہم اس گولی کو آرام سے صبر سے میڈیسن ٹریٹمنٹ کے بعد نکالیں گے۔ حمزہ بٹ کا پہلا انٹرویو سامنے آیا۔ اس سے پہلے تیفی بٹ کی فیملی سے کسی بھی شخص نے بات کرنے سے گریز کیا، کوئی بھی سامنے نہیں آیا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیسر بٹ صاحب جس روز اپنے آپ کو عدالت میں پیش کریں گے، سرنڈر کریں گے، تو پولیس کا اگلا لاہ عمل کیا ہوگا۔ سوال یہ بھی کیا گیا کہ پولیس نے آپ کے گھر میں ریڈ کی، انہوں نے کہا نام تو ایف آئی آر میں آ گیا، لیکن ابھی تک ہمارے گھر میں کسی بھی قسم کی ریڈ نہیں کی گئی۔ اب دوسری جانب جو امیر بلاچ کی فیملی کا ذکر سامنے آیا، تہمینہ شیخ صاحبہ جو کہ سینئر کرائم رپورٹر ہیں، جرنلسٹ ہیں، بڑا اچھا کام کرتی ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ امیر بلاچ فیملی سے میرا رابطہ ہوا، ان کے مطابق ہمارے گھر میں نہ ابھی تک کسی پولیس کی جانب سے کوئی نوٹس موصول ہوا، نہ کسی نے آ کر ہمارے گھر میں کوئی چھاپا مارا، نہ کسی نے کوئی گرفتاری کا کہا۔ صرف فرسٹ انفارمیشن رپورٹ میں امیر فتح اور کیسر بٹ کا نام مینشن کیا گیا ہے۔ اب امیر بلاچ کا جو چھوٹا بھائی امیر موصب ہیں، ذرائع کے مطابق اس وقت وہ دبئی میں مقیم ہے، لیکن دوسری جانب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ امیر فتح بھی پاکستان میں موجود نہ ہو، یا وہ لندن ہوں گے، یا وہ دبئی ہوں گے، یا کسی اور ملک میں اس وقت مقیم ہوں گے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے روز میں پولیس کیا کارروائی کرتی ہے، پولیس شوٹرز کو گرفتار کرتی بھی ہے یا نہیں، یا جن پر الزام لگایا گیا پولیس ان کو گرفتار کرتی ہے یا نہیں، یہ تو آنے والی تحقیقات ہی بتائیں گی۔ بہرحال کیسر بٹ صاحب نے اپنے آپ کو کلیئر کیا ہے کہ ویڈیو پیغام کے ذریعے ہم پولیس کے ساتھ تعاون کرنے کے لیے تیار ہیں، کیونکہ ہم بھاگنے والے نہیں ہیں۔ اگر ہم نے کسی کو مارا ہوتا، کسی کو قتل کیا ہوتا تو پھر ہم بھاگتے، ہم بے قصور ہیں۔ اگر ہمیں امیر بلاچ فیملی کا ساتھ دینے کی سزا دی جا رہی ہے تو ہم اس سزا کو بھگتنے کے لیے تیار ہیں۔ اب جناب علی آنے والے چند روز بڑے اہم ہیں، اس دشمنی میں، اس عداوت میں، اس قتل و غارت میں دیکھنا یہ ہے کہ پولیس کیا کارروائی کرتی ہے۔ سب سے بدقسمتی یہ ہے کہ لاہور کے سی سی ٹی وی کیمراز ہی کام نہیں کر رہے۔ جس مقام پر تیفی بٹ کے بہنوئی جاوید بٹ کو مارا گیا، یقین جانیے اس روڈ پر لگے کیمرے کام ہی نہیں کر رہے۔ اب پولیس سے سب سے پہلے سوال کرنا چاہیے، سیف سٹی کیمراز والوں سے سوال کرنا چاہیے، حکومت کو خود جواب دہ ہونا چاہیے کہ لاہور جو کہ پنجاب کا دارالحکومت ہے، جس کو پیرس کہا جاتا ہے، اس پیرس کے تو کیمرے ہی کام نہیں کر رہے۔ کس طرح آپ قاتلوں کو گرفتار کریں گے، کس طرح آپ شوٹرز کو گرفتار کریں گے، کس طرح لاہور کے شہریوں کو تحفظ فراہم کریں گے کہ جب آپ کے لگے لاہور میں کیمرے ہی کام نہیں کر رہے۔ آپ کسی بھی گاؤں دیہات میں چلے جائیں، کسی بھی ایسے چھوٹے شہر میں چلیں جو پنجاب کا شہر ہو، تو وہاں کے لوگ یہ کہتے ہیں کہ بھئی لاہور میں کوئی کارروائی نہیں ڈال سکتے، کیونکہ لاہور میں ہر مقام پر کیمرے لگے ہوئے ہیں۔ لیکن اس واقعے نے بھی یہ سارے پول کھول دیے کہ جناب علی لاہور کی مین شاہراہ ایف سی کالج انڈر پاس، وہاں پر کسی بھی قسم کے کیمرے کام نہیں کر رہے، صرف ڈمی کے طور پر لگے ہوئے ہیں۔ اس کا جواب دے کون ہوگا؟